खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। हम खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत पर गौर करने के अयाम में से गुज़र रहे हैं और हम आज ख़ास तौर पे गुड फ्राइडे मुबारक जुम्मे के ताल्लुक़ से चंद एक बातें देखने को हैं। जैसा कि आम तौर पर हमारा ये तरीक़ाकार है कि कलीसिया में ख़ास तौर पे जो मुबारक जुम्मा है गुड फ्राइडे, उसकी इबादत में खुदावंद यीशु मसीह के तमाम तर जो 7 सलीबी कलमात हैं उन पर रिफ़्लेक्ट किया जाता है, गौर किया जाता है और मसीह की कुदरत और उसके कफ़ारे के काम पर और ज़्यादा कलीसिया को मौका मिलता है कि वो गौर कर सके। आज भी हम कुछ देर के लिए इन तमाम तर 7 सलीबी कलमात के बारे में कुछ बातें देखेंगे और इससे पहले कि हम उन तमाम तर 7 कलमात को देखें, ये भी हम जानेंगे कि आज हमने किस रुख या किस ज़ाविये से उनको देखना है। बहुत से खादमीन और बहुत से जो इलाहियात के माहिरीन हैं वो मुख्तलिफ़ ज़ाविये से, अगर आप उनकी तहरीरात देखें, अगर आप उनके पैगामात सुनें, वो मुख्तलिफ़ ज़ावियों के साथ खुदावंद के सलीब पर कहे गए आखिरी 7 कलमात को, बयानात को, उसको देखते हैं। तो इसलिए मैं भी चाहता हूं कि हम भी इससे पहले कि इस सिलसिले में आगे बढ़ें, ये जानें कि हम इसको किस ज़ाविये के साथ देखेंगे, क्योंकि बहुत से इलाहियाती थियोलॉजिकल और कलाम मुक़द्दस की रोशनी में स्क्रिप्चरल इंटरप्रिटेशन जो तफसीर है कलाम मुक़द्दस के मतन की, उसकी रोशनी में, तशरीह की रोशनी में बहुत से रुख हैं जिनसे उन कलमात को देखा जा सकता है। तो इसलिए आज हम अपने आप को इस बात के लिए तैयार करेंगे कि हम किस तरह से उसको देखते हैं। मैंने जो आज इस पे बात करनी है वो ये है कि मसीह के जो सलीबी कलमात हैं उनमें खुदा का निजात बख्श इलाही जो मंसूबा है वो हमें क्या नज़र आता है। हमें इसमें क्राइस्ट, क्रॉस और जो इसके अंदर क्रिश्चियन लाइफ है उसके लिए हमें खुदा क्या ऑफ़र करता हुआ दिखाई देता है। तो सलीबी कलमात में खुदावंद का इलाही जो निजात बख्श मंसूबा है उसको देखेंगे। इससे पहले कि हम इन सलीबी कलमात में आगे बढ़ें, सबसे पहले मैं उनकी जो एक तरतीब है, फहरिस्त आपके सामने लेके आऊँगा। सबसे पहले हम देखते हैं खुदावंद ने कहा, ऐ बाप इन्हें माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। ये पहला कलमा है, लूका 23:34 इसके लिए कुलीदी हवाला है। इसके बाद खुदावंद ने कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, यानी डाकू को कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। लूका 23:43 जो है, इसमें भी हम इस हवाले को देख सकते हैं। तीसरा जो कलमा है, हम देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी माँ से कहा, मुक़द्दसा मरियम से कहा, ऐ औरत देख तेरा बेटा ये है। और उसके बाद शागिर्द से भी कहा, तेरी माँ ये है। और इसके लिए आप यूहन्ना 19 बाब 26वीं और 27वीं आयत जो है वो देख सकते हैं। इसके फ़ौरन बाद फिर चौथा जो कलमा है उसमें हम देखते हैं खुदावंद ने कहा, आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और इसके लिए 2 हवाला जात आप देख सकते हैं, मरकस की मुक़द्दस इंजील 15वां बाब 34वीं आयत और मत्ती 27:46। फिर उसके बाद जो है 5वां कलमा, मैं प्यासा हूँ, यूहन्ना 19:28। और उसके बाद तमाम हुआ, नेक्स्ट कलमा, और यूहन्ना 19:30। आखिरी 7वां कलमा, ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। इसके लिए आप लूका 23वां बाब उसकी 46वीं आयत देख सकते हैं। हम इनको, जैसा कि पहले भी बात हुई, कि बहुत तरीक़ों से देख सकते हैं। मैं इस वक्त हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट जो है, तारीख़ी जो पस मंज़र है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि ये वक्त की जो कैद है उससे ये बाहर की बातें हैं। हम ज़्यादातर इन कलमात के पीछे जो स्पिरिट है, जो एसेंस है, हम उसको देखेंगे। और आए हम सबसे पहले देखें पहले कलमे को। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, ऐ बाप इन्हें माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और खुदावंद को जो मसलूब कर रहे हैं, खुदावंद उनके लिए माफ़ी का कलमा जो है वो अदा कर रहे हैं। जब इसको आप इलाहियाती तौर पे देखें तो इसमें एक बड़ी, एक वाइडर पिक्चर जो है हमें नज़र आती है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मैं और बाप एक हैं। मैं वो करता हूँ जो मैं बाप को करते हुए देखता हूँ।
क्रॉस की तरफ जाने से पहले, स्लीप पर जाने की तरफ जाने से पहले खुदावंद यीशु मसीह की बहुत ज़्यादा जो कम्युनिकेशन है, दुआ है, बातचीत है, वो बाप के साथ है। गतसमनी में बाप से बात कर रहा है, स्लीप पर वो बात से बात कर रहा है। स्लीप पर जो पहला कलमा अदा किया है, तकलीफ़ में बयान जो दिया उसने, वो है बाप से बात कर रहा है। स्लीप पर आखिरी कलमा जो है, बाप से बात कर रहा है। ये बहुत कुछ बोलता है। तो पहली बात हम इसमें एक बहुत वाइडर पिक्चर देखते हैं, वो ये है कि इसमें गो के बेटा स्लीप पर लटका हुआ है, लेकिन बेटा बाप से बात कर रहा है उस नस्ल इंसानी को माफ़ करने के लिए जो खुदा को रद्द करती है, खुदा के बेटे को रद्द करती है। और हर वो शख्स जो मुखालिफ मसीह है, जो खुदा के मंसूबे को रद्द करता है, यहाँ पर बेटा बाप के साथ मिलकर एक माफ़ी जो है वो दे रहा है, माफ़ी का ऐलान कर रहा है। तो ये मैसेज क्या दे रहा है? मैसेज स्लीप पर हमें ये मिल रहा है जो मेरे लिए और आपके लिए एक बशारती नुक्ता है, वो ये है कि खुदा नस्ल इंसानी को उनके गुनाहों से बालातर होकर देखता है। खुदा उनके गुनाहों को देखता है, लेकिन खुदा उनके लिए गुनाहों के पार, गुनाहों से ऊपर एक माफ़ी जो है वो उसकी भी ऑफ़र करता है। एक माफ़ी, मर्सी, रहम, फजल, माफ़ी, गुनाहों से माफ़ी, अब्दी ज़िंदगी, खुदा इसका मकसद रखता है। और ये चीज़ कलीसिया के लिए, हमारे लिए भी बहुत ज़्यादा उम्मीद अफजा है। हम इंग्लिश में कहते हैं सी पास द सिंस। हम लोगों को उनके गुनाहों, उनकी गलतियों के ज़ाविये से ना देखें, हम देखें कि वो खुदा के नज़दीक कितने काबिल कदर हैं, अहम है। क्रॉस पे पहली बात जो क्राइस्ट ने बाप से बात करते हुए कही है, वो ये है कि मेरे नज़दीक ये लोग भी अहम हैं। और नस्ल इंसानी जो बेसिकली ये सिर्फ वो उन लोगों तक ये पैगाम नहीं है जो मसीह को मसलूब कर रहे हैं, बल्कि हर वो शख्स जो खुदा को रद्द करता है, जो खुदा के मंसूबे निजात को रद्द करता है, उसके लिए क्राइस्ट का, मसीह का स्लीप पर पहला पैगाम यह है कि खुदा के पास ऐसे लोगों के लिए, ऐसी इंसानियत के लिए माफ़ी का मंसूबा मौजूद है। जो कलीसिया के काम करने वाले लोग हैं, कारकुनान हैं, उनके लिए इसमें एक बहुत बड़ी खूबसूरत बात है। और ये बात आपके लिए कुलीदी साबित हो सकती, की साबित हो सकती है चर्च ग्रोथ के लिए। लव पीपल, लोगों से मोहब्बत रखें, लोगों को मौका दें। खुदा लोगों को मौका देता है, खुदा गुनाहगारों को मौका देता है, उनको एक खुशखबरी का मौका देता है। हम भी खुशखबरी का मौका दें, हम ज़िंदगियों को कबूल करें, हम उन्हें मौका दें कि वो खुदावंद के पास आएँ, उन्हें खुदा की माफ़ करने वाली कुदरत के ज़ाविये से देखें। डिसाइपलशिप का एक अपना प्रोसेस है और गुनाहों से पाक ज़िंदगी गुजारने के लिए रहनुमाई करने का एक अपना एक तरीक़ाकार है जो खुशखबरी में है। लेकिन ये रूह जब कलीसिया अपने अंदर ले लेगी कि हमने लोगों को उनके खुदावंद की माफ़ी के नुक्ता नज़र से देखना है, आपका एक्सेप्टेंस, आपकी चर्च ग्रोथ, आपकी रिश्तों में एक बरकत और खूबसूरती पैदा हो जाएगी। तो मेरे अजीज़ों, एक और चीज़, जब इस पर खुदा का बेटा स्लीप पर आसमान और ज़मीन के दरमियान लटका है, यह हमें एक और पैगाम देता है। बहुत से लोग तनकीद करते हैं कि जो बहुत से दूसरे मज़ाहब भी के स्लीप पर जो बात हो सकती है, ये कोई काम हो सकता है, ये रिलायबल नहीं है, काबिल एतबार नहीं है, काबिल भरोसा नहीं, क्योंकि एगनी तकलीफ़ में नफ्सियाती तौर पे, जिस्मानी तौर पे, जज्बाती तौर पे जो शख्स है वो अपने होश व हवास में नहीं होता। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, तमाम तर 7 सलीबी कलमात को जब आप देखेंगे तो आपको ये बात भी एविडेंस मिल जाएगा कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये तमाम तर बातें पूरे होश व हवास के साथ, पूरे कंट्रोल के साथ, पूरी अल्लाहियाती तालीम की गिरफ्त के साथ, पूरे अपनी हकीकत के साथ, पूरी रूहानी हकीकत के साथ, पूरी जिस्मानी हकीकत के साथ कही है। तो इसमें हमें एक सेंस मिलती है कि वो अपने स्लीप पर लटका हुआ भी वो अपनी सेंस ऑफ कॉल को, अपने बुलावे को जानता था। वो जानता था कि मैं इसलिए आया हूँ, मैं और बाप इसलिए काम कर रहे हैं, बाप ने मुझे इसलिए भेजा है ताकि मैं इंसान को, नस्ल इंसानी को माफ़ी जो है वो फ्राहम कर सकूं, खुदा उन्हें माफ़ कर सके और वो माफ़ी हासिल करके खुदा के साथ दोबारा से रिश्ते में दाखिल हो सके। ही वॉज फुली अवेयर ऑफ द सेंस ऑफ कॉल ओवर हिज लाइफ। तो ये पहला कलमा है जिसे हमने देखा है। सो क्रॉस पे हर वो शख्स जो रिडेम्पशन है, ये रूइंड के लिए, बर्बाद शख्स के लिए रिडेम्पशन मौजूद है। क्रॉस पर हर उस शख्स के लिए जो सिनर है, गुनाहगार है, उसके लिए साल्वेशन मौजूद है। जो शख्स नाकारा है, क्योंकि कलाम कहता है सब ने गुनाह किए, खुदा के जलाल से महरूम है,
وہ شخص جو خدا کے لیے، خدا کے کام کے لیے نکارا ہے، جب وہ کراس کے اس پہلے خداوند کے کلمے کو دیکھتا ہے، وہ یہ بات جان سکتا ہے کہ وہ اگر باپ کی معافی، بیٹے کی معافی کو قبول کر لے گا، اس کی زندگی میں دوبارہ سے نجات کا کام ہو سکتا ہے اور خدا کا جلال دوبارہ سے کام کر سکتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ پہلا کلمہ ہے، اس کی بہت بڑی وسعت ہے، لیکن چند ایک باتیں ابھی ہم نے دیکھی۔ دوسرے کلمے کی طرف آتے ہیں، آئیں ہم دیکھیں کہ اس کے اندر کیا رہنما نکات ہمیں مل سکتے ہیں۔ دوسرا کلمہ یہ ہے، یہ اسے کہا جاتا ہے، پہلا جو کلمہ اس کو کہا جاتا ہے معافی کا کلمہ، جنرلی عمومی طور پہ۔ دوسرا کلمہ جو ہے اسے کہا جاتا ہے نجات کا کلمہ۔ دوسرے کلمے میں خداوند یسوع مسیح، چونکہ ان کے ارد گرد دو جو ڈاکو ہیں وہ مصلوب کیے گئے ہیں، تو ایک ڈاکو جو ہے وہ خداوند سے کہتا ہے کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد رکھنا۔ تو خداوند نے اس کو کہا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یہ جو کلمہ ہے یہ ایک بہت بڑا کرائسٹ کا بیان ہے جو ہمیں یہاں پہ ملتا ہے۔ صلیب پر دکھ میں اتنا وقت نہیں تھا کہ مسیح کو بڑا سرمن، بڑا واز کر سکے، کیونکہ سانس کا کھچاؤ، تکلیف اور جو اس کا دباؤ ہے جسمانی طور پہ اعضاء کے اوپر، لیکن اس نے ان تمام تر صعوبتوں کے باوجود میکسیمم کوشش کی کہ جتنا وہ اس وقت انسانی صورت میں ایکسپریس کر سکتا تھا تو اس نے اس کو ایکسپریس کیا۔ میں جب اس کلمے کو دیکھتا ہوں تو اس میں مجھے اور بہت سی ایسی باتیں، نکات ملتے ہیں جن سے ہمیں بڑی برکت مل سکتی ہے۔ کراس جو ہے، صلیب جو ہے، اس پہ دنیا کے ہر کرمنل کے لیے کراس پر کروسیفائڈ کرائسٹ جو ہے، صلیب نہیں، صلیب ہمیں مسیح سے ملاتی ہے، ہمیں خدا کے کفارہ دینے والے بیٹے مسیح سے ملاتی ہے۔ ہر وہ شخص جو کراس کے پاس آئے گا، کراس پر لٹکے ہوئے کرائسٹ کے پاس آئے گا۔ لیکن اس سے پہلے ایک بات یاد رکھیں، صرف کراس کے پاس نہیں جانا، صرف سائن کو یوز نہیں کرنا، صرف سائن جو ہے، سمبل جو ہے، علامت جو ہے، اس پر بھروسہ نہیں کرنا۔ کراس پر جو کرائسٹ مصلوب ہوا ہے، صلیب پر جو مسیح مصلوب ہوا ہے، ہر وہ دنیا کا کرمنل، وہ شخص جو خدا کا مجرم ہے، وہ شخص جو انسان کا مجرم ہے، جو شخص مسیح کے پاس آئے گا وہ بدل جائے گا۔ اس کے پاس بہشت کا، ہمیشہ کی زندگی کا، فردوس کا، جہاں پہ مسیح خود ہے، اس کے پاس یہ موقع ہے، یہ امید ہے، یہ خوشخبری ہے اس کے لیے، یہ چانس، یہ اپرچونٹی ہے اس کے لیے کہ جہاں پہ خدا کا بیٹا ہے، وہ خدا کی ابدی حضوری، وہاں پر وہ موجود ہو سکتا ہے۔ اور دنیا کی ہسٹری میں دس از دا اونلی پوائنٹ، یہ واحد ایسا پوائنٹ ہے کسی کرمنل کے لیے، کسی مجرم کے لیے جس نے خدا اور انسان کا جرم کیا ہو، یہ واحد صلیب پر ایسی جگہ ہے جہاں پر اس کے لیے بہشت کی آفر جو ہے اس کو دی گئی ہے۔ اس میں ہمیں ایک اور چیز جو بڑی خوبصورت نظر آتی ہے جب ہم اس پر غور کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہمیں صلیب پر خدا کا بیٹا اپنی مکمل سینس آف رسپانسبلٹی کے ساتھ، سینس آف اتھارٹی کے ساتھ نظر آتا ہے۔ ایونجلسٹک بشارتی نقطہ اس میں ہمارے پاس یہ ہے، جب ہم صلیب کا پیغام اور صلیبی قدرت کا پیغام، مسیح مصلوب کا پیغام کسی بھی شخص کو دیتے ہیں، ہم اسے قبول کرتے ہیں، اس کے اندر ایک قدرت پائی جاتی ہے، اور وہ قدرت کیا ہے؟ نجات کی قدرت ہے۔ بہت سے لوگ کہیں گے کہ میں کراس کے پاس آؤں گا، میں صلیب کے پاس آؤں گا، میں صلیب پر مسیح مصلوب کو دیکھوں گا، میں اس کو اپنی زندگی دوں گا، میں اس پر ایمان رکھوں گا، تو میں کس طرح سے نجات پاؤں گا؟ یہ سوچنا، یہ کیلکولیٹ کرنا آپ کا کام نہیں ہے، میرا کام نہیں ہے۔ اس کے پیچھے خدا کا الہی منصوبہ ہے۔ ہر وہ شخص جو اس کا تجربہ کرے گا، اس کی زندگی میں وہ جرم جو اس نے خدا کے لیے خلاف کیا ہے، گناہ جو خدا کے خلاف کیا ہے، وہ جرم جو خدا کی مقدس کتاب میں لکھا ہے، جو بھی نسل انسانی نے کیا ہے، وہ اسے چھوٹ سکتا ہے، اور اس کو چھڑانے کی قدرت اور اس کا انتظام اور اہتمام جو ہے وہ خداوند کے پاس ہے۔ یہ بہت بڑا بشارتی نقطہ ہے۔ اگر ہم کسی بھی شخص کو مسیح مصلوب کے ساتھ ملاقات کرانے کے قابل ہوتے ہیں، اس کی زندگی میں تبدیلی اور بہشت کا تجربہ جو ہے وہ شامل ہوگا۔ کراس ایک اہم اور ایک قیمتی جگہ ہے، خوبصورت جگہ ہے، جہاں پر مسیح لٹکا تاکہ نسل انسانی کو ایک ایشورنس دے سکے۔ جب اس نے کہا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے
اس کے اندر ایک ایشورنس موجود ہے, یقین دہانی موجود ہے, اس پہ ایک اصرار موجود ہے, ایمفیسس موجود ہے, زور بیان موجود ہے, کیونکہ وہ یہ بات بالکل بغیر اس بات کے بھی کہہ سکتا تھا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں, لیکن اس نے اس بات کی ایشورنس دی ہے کہ دس از دا اونلی پوائنٹ. دنیا کا کوئی بھی شخص جو یہ پیغام سن رہا ہے, آپ کسی بھی زندگی کے حالات میں سے گزر رہے ہیں, گناہ کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, آپ کے پاس واحد, میں تجھ سے سچ کہتا ہوں, واحد جگہ جہاں پہ آپ بہشت کی امید رکھ سکتے ہیں, فردوس کی امید رکھ سکتے ہیں, وہ صلیب ہے, اور صلیب پر لٹکا وہ خدا کا بیٹا ہے. ہم اس کو اس زاویے سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اگر ہم وائڈر تھیولوجیکل پرسپیکٹو میں اس کو دیکھیں تو اس میں ہمیں یہ ایک بڑی امید نظر آتی ہے کہ خدا کا بیٹا جو صلیب پر لٹکا ہوا ہے, وہ آپ کے لیے یہ اختیار, اتھارٹی رکھتا ہے کہ وہ آپ کو خدا کے ساتھ ملا سکتا ہے, وہ آپ کو اس جگہ پہ لے کے جا سکتا ہے. میں آسمان پر جاتا ہوں, میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں, تو خدا آپ کو اس جگہ پر لے کے جا سکتا ہے جہاں پر باپ موجود ہے, جہاں پہ بیٹا موجود ہے, اور کراس کی ٹرانسفارمیٹیو تبدیل کرنے والی قدرت آپ کو وہاں پر لے کے جا سکتی ہے. سو اس میں ہمیں بہت سے لوگ جو تنقید کرتے ہیں کہ کرائسٹ اس وقت, کوئی بھی جو صلیب پر لٹکا ہوا شخص ہے وہ اپنے ہوش میں نہیں ہے, لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس جگہ پر جب مسیح نے یہ بات کی ہے, وہ اپنی سینس, مکمل سینس آف آئیڈینٹی جانتا ہے. وہ اس پورے اختیار کے ساتھ, ہوش و حواس کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, قدرت کے ساتھ, سوچ کے ساتھ, مزاج کے ساتھ موجود ہے کہ میں وہ مسیحا ہوں جو کسی کو بھی بہشت میں لے کے جا سکتا ہے, اور میں اس کے لیے صلیب پر لٹکا ہوں. اس کے بعد نیکسٹ جو کلمہ ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح نے اپنی ماں کو جو ہے اپنے عزیز شاگرد کے حوالے کیا. اس میں بہت سے طریقوں سے اس پہ بات کی جا سکتی ہے, لیکن اس مختصر وقت میں اس نے کہا, اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. اور اس نے اپنے شاگرد غالباً جس کے بارے میں ہم یہ بھی کلام مقدس ہمیں سکھاتا ہے, یوحنا, ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اس نے اپنی ماں کو اس کے سپرد کیا ہے. جب ہم اس کلمے کو دیکھتے ہیں تو اس میں ہمیں کرائسٹ ایک مکمل شعور کے ساتھ, بڑے اختیار کے ساتھ نظر آتا ہے. کس تعلق سے؟ ریلیشن شپس. وہ کسی بھی طرح سے اپنے ہوش و حواس کھو نہیں پایا, وہ کسی بھی طرح سے اپنی کسی نفسیاتی طور پہ, جذباتی طور پہ, ہوش میں کسی بھی طرح کے لاغرپن کا شکار نہیں ہوا, بلکہ وہ مکمل طور پر اپنے ہوش و حواس میں موجود ہے, اور یہ جانتا ہے کہ اس کی ماں وہاں پر موجود ہے, تو وہ اس ریالٹی کو سمجھ سکتا ہے. تو صلیب پر خدا کا بیٹا مکمل اختیار, اس نے کہا مجھے اپنی جان دینے کا اختیار ہے. اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی ماں کو جب دیکھتا ہے تو اس میں ہمیں ایک اس کی کمپلیٹ سینس آف اویئرنیس, جو کچھ اس کے آس پاس, اور لکھا اس حوالے سے پہلے کہ جب یسوع نے دیکھا, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مکمل فزیکل سینسز, ایکٹیو فزیکل سینسز کے ساتھ صلیب پر لٹکا ہوا تھا. اس میں جو چیز ہمیں کلیسیائی طور پر اور کرسچن لائف, مسیح زندگی کے لیے اہم نظر آتی ہے, وہ یہ ہے, مسیح اپنی ایگنی, اپنی افلکشن, دکھ تکلیف کے باوجود اپنی تکلیف سے ہٹ کر اپنی ماں کی نگہداشت کے بارے میں فکر مند ہے. چرچ کے لیے, خدا کے لوگوں کے لیے, نسل انسانی کے لیے یہاں پر کراس کے پوائنٹ پر ایک پیغام موجود ہے, اور وہ یہ ہے, اپنی تکلیف, اپنی دکھ, اپنی اظہار ثانیوں, اپنی مصیبتوں سے باہر نکل کر اس سے بالا تر کلیسیا, اپنے بہن بھائیوں, دنیا کی فکر کریں, دنیا کے لیے دیکھیں. یہ پیغام آپ کو ایک سیلف لیس کرسچن بننے کی طرف راغب کرتا ہے, اور آپ کو یہ انکریجمنٹ دیتا ہے کہ ہیو اے سینس آف بلانگنگ. اپنے ارد گرد جو بھی خداوند نے آپ کے لوگ رکھے ہیں ان کے لیے کیئر, کرسچن کیئر, کمیونٹی کیئر, کمیونٹی ویلفیئر کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں. مسیح اپنی اگنی, اپنے تکلیف, اپنے دکھ سے مبرہ ہو کر اپنی ماں کے لیے فکر مند ہے. یہ آپ کو بھی جو فیملی کے تعلق سے دیکھتے ہیں, سیکھنا چاہتے ہیں باتیں, آپ کو بھی یہ میسج دیتا ہے, ہیو اے سیکریفیشل ہارٹ, ہیو اے کیئرنگ ہارٹ فار یور اون فیملی. بعض لوگ اس کو مقدسہ مریم کو اس بات کے ساتھ بھی ریلیٹ کرتے ہیں کہ وہ کلیسیا کی نمائندگی کرتی ہے, لیکن اس بات کو زیادہ الہیاتی صحت مندی کے ساتھ ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مسیح کا بدن, مسیح کی دلہن, مسیح کے لوگ, دنیا کے لوگ
जो भी आपके इर्द गिर्द मौजूद हैं वो आपकी निगहदाश्त के अंदर मौजूद हैं, उनकी ज़िम्मेदारी जो है खुदावंद ने आपको दी है। सो अपनी इसमें हमें एक सेंस ऑफ रिलेशनशिप्स जो है खुदावंद यीशु मसीह मुकम्मल अपने होशो हवास में दिखाई देते हैं और वो अपनी माँ को एक अजीज़ शागिर्द के स्पुर्द करते हैं। ये कलमा आपको ये भी सिखाता है, मुझे ये भी सिखाता है, रिगार्डलेस ऑफ प्रेशर्स, रिगार्डलेस ऑफ परसिक्यूशंस, रिगार्डलेस ऑफ इस बात से हटकर कि ज़िंदगी में, मसीह ज़िंदगी में हालात क्या हैं, परेशानियां क्या हैं, सौबतें क्या हैं, हमें उस ज़िम्मेदारी के लिए, उस बुलावे के लिए, उस खिदमत के लिए जो खुदा ने हमें बख्शी है, मुतहरक, मुस्तैद और पूरा होशमंद होने की, रहने की ज़रूरत है। अगले कलमे की तरफ हम जाते हैं और उस कलमे में हम देखते हैं खुदावंद ने कहा, और ये जो है कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसको कहा जाता है कि ये अबैंडनमेंट का, ये तन्हा हो जाने का, तर्क किए जाने का कलमा है। इसके लिए एली एली लमा शबकतनी, आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसका तर्जुमा है ज़बूर 22 जो है उसकी पहली आयत, शुरुआत से खुदा ने ये जो दुआ है, ये जो बात वहाँ पे की है। हमें यहाँ पर एक बहुत खूबसूरत जो मसीह की का मिजाज और मसीह की कुदरत और मसीह का इख्तियार नज़र आता है। पहली बात कि वो सलीब के इस दुख में, इस तकलीफ़ में भी उसके अंदर से दुआ जो है वो बाहर निकल रही है। वो पहली चीज़ जो एक्सप्रेस कर सकता है वो है वर्ड, द वर्ड ऑफ गॉड। बहुत से कलमात, ये सारे कलमात जो हैं बेसिकली ये कलाम स्क्रिप्चर बेस्ड हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं एक बात आप तक पहुंचाना चाहता हूं और वो ये है, जो सलीब पर क्रिमिनल्स, मुजरिम मसलूब किए जाते थे वो बड़ी तकलीफ, दुख और गुस्से और नफरत और बदहाली में होते थे। क्या कर रहे होते थे? क्राई, चिल्ला रहे होते, रो रहे होते। क्या कर रहे होते थे? कंडेमनेशन, दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे होते थे, बुरा भला कह रहे होते थे। क्या कर रहे होते थे? कर्सेस, एक दूसरे को बुरा भला सलीब देने वालों को, अपने इर्द गिर्द के लोगों को, हंसने वाले लोगों के ऊपर वो उनके ऊपर उनको वो कर्सेस कर रहे होते थे। और क्या हो रहा होता था उनके साथ? कंज्यूम हो रहे होते थे, ख़त्म हो रहे होते थे, बर्बाद हो रहे होते थे। लेकिन जब आप क्राइस्ट को देखते हैं, सलीब पर देखते हैं, जो एक क्रिश्चियन लाइफ के लिए, जो एक चर्च लाइफ के लिए हमें एक पैगाम हमें इन 7 सलीबी कलमात में मिलता है, वो ये है, मसीह ने कर्स नहीं किया। क्रिश्चियन लाइफ मुसीबतों में, तकलीफ़ों में, दूसरों को बुरा भला, लान तान, उनके लिए बद दुआएं करना, उनको बुरा भला कहना, उनके लिए नाहक बातें करना, उनके लिए नाहक दुआएं करना, इसका नाम नहीं है, बल्कि खुदा की कुदरत के साथ जुड़ने और खुदा की माफ़ी और खुदा की निजात बख्श कुदरत के साथ कनेक्ट, राब्ते में आने का नाम है। और इसी रवैये के साथ हम दूसरों के लिए बायसे बरकत बन सकते हैं और दूसरे खुदा की बादशाही का हिस्सा बन सकते हैं। तो खुदावंद ने कहा, मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसमें हम मसीह की जो होशमंदी है सलीब पर, जो पूरे इख्तियार और कुदरत के साथ वो मौजूद है, वो ये है, ही हैज़ द सेंस ऑफ द स्पिरिचुअल रियलिटी। क्या हो रहा है वो इसको जानता है। वो जानता है कि बाप मुझे छोड़ रहा है। और ये एक बात का सबूत है, जब मसीह ने कहा, मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। यहाँ पे वो बाप का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, यहाँ पे वो खुदा का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है। इसका मतलब ये है, खुदा और उसके दरमियान एक जुदाई है। ये जुदाई क्या है? ये एक एविडेंस है। जब आप कहते हैं कि उसके मार खाने से मैंने शिफा पाई, जब आप कहते हैं कि उसके सलीब पर लटकने से मैं निजात पाता हूँ, उसके बदन के तोड़े जाने से मैं निजात पाता हूँ, खुदा ने हमारी बदकिरदारी उस पर लाद दी, ये वो पॉइंट है एक्चुअली। जब वो ये कह रहा है, मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, इसके पीछे जो बड़ी रियलिटी है, क्यों छोड़ा, इसके पीछे जो बड़ी हकीकत है वो ये है, वो आपको ये एविडेंस दे रहा है, सबूत दे रहा है कि खुदा और मेरे दरमियान एक जुदाई आई है। सबूत वो क्या दे रहा है कि मैंने सलीब पर, ये जुदाई इसलिए आई है, खुदा ने इसलिए, और ये तारीकी में कहा गया कलमा है, खुदा ने मुझे इसलिए छोड़ दिया क्योंकि अब मुझ पर बदकिरदारी, दुनिया की, जहान की, इंसान की, आए इंसान तेरी बदकिरदारी जो है वो लाद दी गई है। सो इट वॉज अ विटनेस, इट वॉज अ टेस्टिमनी। क्राइस्ट की टेस्टिमनी थी सलीब पर कि मेरे ऊपर जो गुनाह है वो लाद दिया गया। हबकूक में लिखा है,
اس کا پہلا باب 13 آیت کہ خدا ایسا پاک ہے وہ بدی کو نہیں دیکھ سکتا۔ جب مسیح کے اوپر نسل انسانی کے گناہوں کا بوجھ لادا گیا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ہمیں یہ ٹیسٹمنی کرائسٹ کی ملتی ہے۔ وہ کہتا ہے خدا نے مجھے اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ بعض لوگ اس پہ بہت سے علماء جو ہیں وہ ایک بات کرتے ہیں کہ خدا کے لیے سب سے پینفل مومنٹ، تکلیف دہ جو لمحہ ہے یا وقت ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، اور سب سے جو اس کے لیے مستند ترین جواب جو ہے دیا جاتا ہے، بعض کہتے ہیں اس کا انسان بن جانا، اس کا دکھوں میں سے گزرنا، اس کا مصیبتوں میں سے گزرنا، اس کا صلیبی دکھ سہنا، کوڑے کھانا، اس کا خون بہایا جانا۔ لیکن سب سے جو مشکل وقت ہے وہ ہے خدا کا اور اپنے بیٹے کے ساتھ جب بیٹے پر گناہ لادا گیا ہے، وہ جدائی جو خدا بیٹے کے درمیان ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ میرے عزیزو، اس میں ہمیں ایک جو برکت کی بات نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ زبور 22 میں جیسے کہ اس نے کہا ہے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ کرسچن لائف کے لیے یہ صلیبی کلمہ کہاں پہ امید افزا ثابت ہو سکتا ہے، ایک انکریجمنٹ دے سکتا ہے جب کبھی آپ مصیبت میں سے گزریں، پرابلم میں سے گزریں اور آپ یہ سمجھتے ہوں کہ خدا اور میرے درمیان جدائی ہے، تو بھی آپ اپنی پرابلم میں، مصیبت میں سب سے پہلے خدا کے ساتھ کلام کریں، بات چیت کریں، اس کے پاس آئیں، اس سے اپنا رشتہ نہ توڑیں، اس کے ساتھ جڑے رہیں۔ خدا آپ کی زندگی میں ایک نیا کام کرے گا اور آزادی اور رہائی کو پیدا کرے گا۔ اگلے کلمے کی طرف جاتے ہیں اور ہم اس کلمے میں دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں میں پیاسا ہوں، I am thirsty۔ یوحنا 19 باب اور اس کی 28ویں آیت میں ہم اسے دیکھتے ہیں۔ اور اس کلمے کے تعلق سے ایک بڑی خوبصورت بات چارلس ہیڈن اسپرجن نے کہی۔ اس نے کہا کہ thirst is no royal grief، یہ کسی شاہی شخص کا کوئی دکھ یا المیہ نہیں ہے، بلکہ it's an evil of universal manhood، یہ پوری نسل انسانی کے اندر پائے جانے والی جو کمزوری ہے، لاغرپن ہے، جو ایک بدی ہے، یہ بھوک ہے، یہ پیاس ہے، یہ اس کی نمائندگی کرتا ہے۔ تو جب خداوند یسوع مسیح یہ بات بھی کہہ رہا ہے کہ I thirst، میں پیاسا ہوں، یہ کرائسٹ کی ہیومینٹی کو ایمپلیفائی کرتا ہے اور یہ ضروری ہے۔ بعض دفعہ اس کی بہت سی روحانی معنی بھی اس میں سے نکلتے ہیں کہ اس کو آپ کی نجات کی پیاس ہے، بھوک ہے، وہ اس بات کی ڈیزائر پیاس رکھتا ہے کہ the saying of humanity کہا جاتا ہے، یہ ہیومینٹی کا کلمہ کہا جاتا ہے، مسیح کی انسانیت، اس کے انسان ہونے کو پیش کرتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ بہت اہم کلمہ ہے جس پر ہم جنرلی صرف اس بات پہ غور کرتے ہیں کہ مسیح نے وہ تکلیف میں سے گزر رہا تھا، ایگنی میں سے گزر رہا تھا، اور اس نے اس بات پہ ایکسپریس کیا کہ میں انسان ہوں، مجھے انسان ہوتے ہوئے پیاس لگتی ہے، مجھے نسل انسانی کی نجات کی پیاس ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑھ کر ایک بڑی ریالٹی اس کلمے میں دکھائی دے رہی ہے۔ کراس پر یہ ثابت کرنا، اس بات کی ٹیسٹمنی دینا، یہ کرائسٹ کے کمیشن میں موجود تھا کہ میں باپ مل ہیں، ایک ہیں ہم، باپ، بیٹا، روح القدس، خدائے ثالوث جو ہے یہ انسان کی نجات کے لیے ایک کام کر رہا ہے کراس کے اوپر، اور یہاں پر ہمیں اس کی ٹیسٹمنی جو ہے نظر آتی ہے۔ علم الہیات میں ایک جو بات ہے جس کو ہم کلام مقدس کی روشنی میں پڑھتے ہیں وہ یہ ہے کہ مسیح بیک وقت گاڈ مین کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ کامل خدا اور کامل انسان۔ یہ کلمہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ صلیب پر اگر آپ پچھلے کلمات کے ساتھ اس کو جوڑ کے دیکھیں کہ وہ جو نجات کا، اور اگلے کلمات کو ساتھ جوڑ کے دیکھیں وہ جو نجات کا کام کر رہا ہے وہ انسانی بدن میں موجود ہے، وہ انسان ہو کر ہمارے درمیان آیا ہے۔ یہ تجسم کو، جس کو آپ کرسمس میں سیلیبریٹ کرتے ہیں، آپ تجسم کو، خدائے مجسم کو صلیب پر کفارہ دیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں انسانی بدن میں۔ تو کفارے کے لیے انسانی بدن میں، نسل انسانی کے لیے
नस्ल इंसानी के बदन में मसीहा का मुजस्सम होना आना शरीयत के एतबार से ज़रूरी था। ये ज़रूरी था कि वो बदन जो है वो तकलीफ़ में से गुज़रे, सौबत में से गुज़रे, खून बहाया जाए, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा बगैर खून बहाए माफ़ी नहीं है। तो मेरे अजीज़ों, तो मसीह का ये कहना कि मैं प्यासा हूँ, ये उसके जिस्म में कफ़ारा देते हुए मसीहा की तस्वीर जो है वो पेश करता है। इसमें हमारे लिए एक मसीह ज़िंदगी के लिए जो एक बात है वो ये है कि जब हम दुख में से गुज़रें, परेशानी में से गुज़रें, खुदावंद हमारी खातिर सलीब पर लटका है ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएँ। वो इंसानी दुख के साथ रिलेट कर सकता है, उसने मुशाबहत पैदा की है। वो जानता है कि नस्ल इंसानी का मसला, प्रॉब्लम, तकलीफ़ क्या है, और ही इज़ द बेस्ट हीलर, ही इज़ द चीफ फिजिशियन। वो बड़ा अजीम तबीब आज़म जो है वो खुदावंद यीशु मसीह है, और वो आपकी तकलीफ़ में, दुख में आप जब उसके पास जाएंगे वो आपके लिए शिफा फराहम, मौजज़ा फराहम कर सकता है। बशारती बात इसमें जो है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह आप की तमाम तर दुख, तकलीफ़, सौबतों को जानता है, क्योंकि वो इंसान बनकर नस्ल इंसानी में रहा ताकि उसका कफ़ारा कर सके और उसे खुदा के साथ मिला सके। सो इस कलमे में हम खुदावंद यीशु मसीह को जब हम उसकी इंसानियत का एक इजहार जो देखते हैं, तो हम इसमें देख सकते हैं कि वो पूरे होश व हवास के साथ, पूरे इख्तियार के साथ, पूरी कुदरत के साथ सलीब पर मौजूद है। और इसमें हम उसकी सेंस फॉर ह्यूमन सफरिंग या सेंस ऑफ ह्यूमन सफरिंग, इंसानी तकलीफ़ जो है उसकी समझ जो है, उसका एहसास जो है, हम उसको भी मुतहरिक देखते हैं। इसके बाद हम आते हैं अगले कलमे की तरफ, और वो है छठा कलमा। और छठा कलमा जो है इसको अक्सर कहा जाता है कि ये फ़तह का कलमा है। इसे खुदावंद ने जब अपना मकसद जो है वो पूरा हो गया, ये उस मकसद की तकमील का कलमा है। और यहाँ पर खुदावंद फरमाते हैं इट इज़ फिनिश्ड, तमाम हुआ। उर्दू में सिर्फ 2 अल्फाज हैं। इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है टेटेलस्टाई, और ये जो लफ्ज़ है ये बहुत आम है, और ये मसीह के महज इतने से छोटे से जुमले, एक छोटे से ऐलान को बयान करने के लिए काफ़ी है। जब मसीह ने देखा, ये जान लिया कि उसका खून बह चुका है, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा था कफ़ारे के लिए खून का बहाया जाना ज़रूरी है, ये खुदा का शरई तकाज़ा है। इसलिए आपको सारे अहदनामे अतीक में, पुराने अहदनामे में आपको कुर्बानियों का इंतज़ाम मिलता है, बड़ा कुर्बान हो रहा है। और ऐन इस वक्त जब मसीह सलीब पर लटके हुए हैं और अपना खून बहा रहे हैं, ऐन इसी वक्त ये 14 निसान यहूदी कैलेंडर के मुताबिक इस वक्त सरदार काहिन और जो कहानत का पूरा इंतज़ाम है वो बनी इसराइल में वो साल में एक बार जो बड़ा कुर्बान करते थे उनके कफ़ारे के लिए, और उसका खून जो है अहद की संदूक के सरपोश पर जो है वो छिड़का जाता था। यही वो वक्त है जब इब्रानियों 9:12 के मुताबिक ऐन इसी वक्त खुदा का बेटा जो जहान का गुनाह उठा लिए जाता है, खुदा का बर्रा, वो अपना खून बहा रहा है और कफ़ारा जो है वो मुकम्मल हो रहा है। ये जो कलमा है, मैं जब इसको देखता हूँ तो मुझे इससे बड़ी एक इंकरेजमेंट मिलती है। ये कलमा एक टेस्टमनी, ये सबूत है, ये क्राइस्ट इज़ गिविंग एन एविडेंस कि निजात का काम हो गया है। जब उसने कहा तमाम हुआ, ये चिल्ला कर उसने कहा तमाम हुआ, ऊंची आवाज़ में कहा। जितने भी कलमे हैं खुदाम यीशु मसीह ने मैक्सिमम एनर्जी के साथ किए हैं। जब उसने ये कहा तमाम हुआ, तो ये इस बात को का एविडेंस दे रहा है कि जो निजात के लिए कफ़ारे का काम था वो मुकम्मल हो गया। और वो कैसे होना था? जब खून बह जाना था, जब खून बहाया जाना था। इब्रानियों 9 में 12 और उसकी 26वीं आयत में लिखा है, वो आप ही अपना खून लेकर, तुम्हारी खलासी बकरों छतरों के खून से नहीं हुई। मसीह के बारे में लिखा है, तो वो आप ही अपना खून लेकर पाक तरीन मुकाम में दाखिल हो गया बाप के पास, और उसने अपना खून जो है वो बहा दिया। और बाप तक जब उसका खून के बहाया जाना जो है वो पहुंचा है,
नस्ल इंसानी के लिए कफ़ारा मुकम्मल हो गया। और उसने जब ये जान लिया कि मैंने खून बहा दिया है खुदा के इंतज़ाम के मुताबिक, बर्रे का खून बह गया है, तो उसने कहा तमाम हुआ। ये जो टेटेलस्टाई का लफ्ज़ इसके लिए असल ज़ुबान में इस्तेमाल हुआ है, ये एक ऑफिशियल लफ्ज़ था। असल बाइबल मुक़द्दस के तर्जमे में जब नया अहदनामा लिखा गया तो वो यूनानी में लिखा गया। ये जो टेटेलस्टाई का लफ्ज़ है, ये इसका मतलब है, ये यूनानी कल्चर में ये जो लफ्ज़ था, ये कोई विनर, किसी बड़ी जो ओलंपिक में जो था या कोई गेम में जो कोई विनर था, फाते होता था, जीतने वाला होता था, वो इस लफ्ज़ को शाउट करता था, वो ऊंची आवाज़ में इसको कहा करता था। ये जो लफ्ज़ है, ये बहुत से पुराने जो डॉक्यूमेंट उस दौर के पहली और दूसरी सदी के मिले हैं, बिजनेस डॉक्यूमेंट्स, फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स, रसीदें मिली हैं, उनके ऊपर भी टेटेलस्टाई लिखा है। ये कोर्ट में इस्तेमाल होता था, अदालतों में इस्तेमाल होता था, ये मुकदमों में इस्तेमाल होता था, ये क्रिमिनल जो केसेस होते थे, पुलिस केस आप कह सकते थे, वहाँ पे इस्तेमाल होता था। और कब इस्तेमाल होता था? या जब किसी कर्ज की अदायगी मुकम्मल हो जाती थी और शख्स उससे आज़ाद हो जाता था, उस पर कोई इल्ज़ाम नहीं रहता था, वो किसी कर्ज के कैद में नहीं रहता था, तो उसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता था। मजिस्ट्रेट लिखता था और ये डॉक्यूमेंट्स रिकॉर्ड में मिले हैं, टेटेलस्टाई, इसका कर्ज माफ़ हो गया, इसने मुकम्मल अदायगी कर दी है, इसने काम मुकम्मल कर दिया है। अगर किसी का इल्ज़ाम उस पर से हटा दिया जाता था तो उसको वहाँ की जो पुलिस सिक्योरिटी है, जुडिशल सिस्टम है, वो लिखता था टेटेलस्टाई। रोमन कल्चर में, ग्रीक कल्चर में इसका मतलब ये है, ये शख्स अब आज़ाद हो गया। इसकी जो आज़ादी के लिए जो डॉक्यूमेंट्स हैं, इसकी आज़ादी के लिए जो काम है, जो पेमेंट है, वो मुकम्मल अदा कर दी गई है। इसलिए ये शख्स जो है, ये मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो गया है। और जब कर्ज भी अगर कोई शख्स अदा कर देता था तो उसकी आज़ादी के लिए लिखा जाता था, आज़ाद हो गया। तो इसके लिए जो लफ्ज़ है टेटेलस्टाई, इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, एक टीलियो का लफ्ज़ जो है, वर्ब, फेल जो है वो भी इस्तेमाल है। उसने कहा तमाम हुआ, और उसका मतलब ये है टू फिनिश, मुकम्मल। टीलियो, टेटेलस्टाई, और ये आपस में जुड़ते हैं, तो इसका मतलब है कि मुकम्मल हो गया काम। मसीह ने जब ये जान लिया कि अब मैंने खून बहा दिया है, तो उसने इस बात का फौरी तौर पे ऐलान कर दिया, क्योंकि अब इसके बाद वो अपनी जान देगा। उसका इस दुनिया में आना, उसका आने का, उसका सलीब पर लटकने का मकसद मुकम्मल हो गया। और जब वो मुकम्मल हो गया, उसने कहा टेटेलस्टाई। और ये मेरे लिए और आपके लिए एक बहुत बड़ी बरकत की और इनकरेजमेंट की, फतह की बात है, कुदरत की बात है। वो ये है, उसके ये कहने से मुझे इस बात की एश्योरेंस है कि उसने जो काम करना था, खुदा ने मेरे कफ़ारे के लिए जो काम करना था, वो मुकम्मल हो चुका है। मेरे अजीज़ों, बशारती नुक्ता इसमें क्या है? कोई भी शख्स जो गुनाह से आज़ाद होना चाहता है, जो खुदा के साथ एक रिश्ते में आना चाहता है, जो किसी तरह के गुनाह का बोझ या भार या बार जो है वो महसूस करता है, जब वो ये हकीकत जान जाए कि मेरे गुनाह किसी ने सलीब पर उठा लिए हैं और खुदा की जुदाई मसीह के साथ सलीब पर जिस बात का सबूत है कि गुनाह लादे गए, यशायाह में लिखा है कि हमारी बदकिरदारी उस पर लादी गई और मैं उससे आज़ाद हो सकता हूँ, क्योंकि बदकिरदारी उस पर लाद दी गई। तो हर उस शख्स के लिए जो इस दुनिया में मौजूद है, ये उम्मीद मौजूद है कि जब वो मसीह के पास आएगा, मसीह को कबूल करेगा, उसके कफ़ारे को कबूल करेगा, इस बात पर यकीन ले आएगा कि मेरे गुनाह उसने उठाए हैं, वो निजात पा जाएगा, वो आज़ाद हो जाएगा। ये आपकी कैलकुलेशंस के मुताबिक नहीं होगा, ये आपके कबूल करने के ऐन मुताबिक होगा। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, हम मुंह से इकरार करते हैं, दिल से ईमान लाते हैं। जब आप ये ईमान ले आएंगे, रूहुल कुद्दस आपकी ज़िंदगी में दाखिल होगा और खुदा का बेटा आपको आज़ाद कर देगा और आप अपनी ज़िंदगी में हर तरह के बोझ और बार से, जो गुनाह का बोझ है, गुनाह की आदत है, गुनाह की गुलामी है, आप उसे बाहर निकल आएंगे। सो ये कलमा जो है, ये आपको एक बड़ी उम्मीद में लेके जाता है कि आपके लिए मसीह ने निजात का काम मुकम्मल कर दिया है। मेरे अजीज़ों, अगला जो कलमा है, जो आखिरी कलमा है जो मसीह ने बयान किया, वो है, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। बहुत से लोग इस बात से फेमिलियर हैं, वाकफियत रखते हैं। ये एक दुआ थी
جو ایک اسرائیلی ماں، ایک یہودی ماں اپنے بچے کو سکھاتی تھی، یہ بھی کلام مقدس میں سے نکلی، اور پھر خداوند نے بھی یہ بات اس وقت اپنی ایگنی میں یہ کہی، کلام بیسڈ یہ بات ہے۔ اور ایک ماں ایک چھوٹے یہودی بچے کو یہ سکھاتی تھی کہ جب اس نے سونا ہے، سونے سے پہلے جب وہ اپنے پلوں پہ اپنا سر رکھتا ہے، وہ کہے گا باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ اور یہ زبور میں سے ہے۔ میرے عزیزو، اس میں سے جو ہمیں بہت خوبصورت مسیحی زندگی کے لیے صلیبی کلمے میں سے جو ایک بات دکھائی دیتی ہے، وہ یہ ہے، جب ہماری زندگی میں کلام ہے، وی آر سیچوریٹڈ، معمور ہیں خدا کے کلام سے، جب ہمارا مزاج کلام کے مطابق ہے، جب ہم کلام پڑھتے ہیں، کلام کو ڈائجسٹ کرتے ہیں، کلام پہ غور و فکر کرتے ہیں، کلام کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، تو وہ ہماری افلکشنز، تکلیفوں میں، ہمارے چیلنجز میں، مصیبتوں میں، ہماری بیماریوں میں، ہماری کرائسز میں، بحرانوں میں وہ ہماری مدد کرتا ہے۔ کلام اندر سے بولتا ہے۔ مسیح نے ہر آزمائش کا مقابلہ خدا کے کلام سے کیا، اور اس وقت تکلیف میں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، صلیب پر کرمنلز they were crying, they were cursing, they were condemning، وہ چلا رہے ہوتے تھے، رو رہے ہوتے تھے، برا بھلا کہہ رہے تھے، لعن طعن دے رہے تھے، ابیوز کر رہے ہوتے تھے، گالیاں دے رہے ہوتے تھے، لیکن آپ کرائسٹ کا مزاج کیا دیکھتے ہیں؟ دس از دا کرسچن مائنڈ، یہ ہے دا مائنڈ آف جیزس، یسوع کا مزاج یہ ہے، ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کہ مسیح خداوند کا تھا۔ اور یہ آپ کو میسج دیتا ہے کہ جب آپ اپنی کراس اٹھائیں، جب آپ کراس کے سفر میں سے گزریں، تو واٹ کائنڈ آف مائنڈ، وہ کیا مزاج ہے جو ہمارا ہونا چاہیے۔ اور یہ ہمیں ایک بار پھر سے دوبارہ سے اس بات کے ساتھ، نقطے کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے، مسیح صلیب پر پورے ہوش کے ساتھ، پوری قدرت کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ، پورے مزاج کے ساتھ، پورے ایکٹیو مینٹل انرجی کے ساتھ موجود ہے، اور وہ کسی غنودگی میں بات نہیں کر رہا، بلکہ وہ یہ جانتا ہے۔ تو اس میں کیا سینس ہمیں نظر آتی ہے؟ he has a sense of belonging۔ میں کس سے تعلق رکھتا ہوں؟ میں باپ کے ساتھ تعلق رکھتا ہوں۔ باپ نے مجھے بھیجا ہے، میں باپ کو دیکھتا ہوں، اے باپ انہیں معاف کر۔ اور آخر میں وہ اپنے باپ کے ساتھ دوبارہ بات کرتا ہے، باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ ایک کمٹمنٹ ہمیں نظر آتی ہے تھرو آؤٹ صلیبی سفر میں، تھرو آؤٹ صلیبی سفر کی شروعات میں، گتسمنی میں باپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، سفر میں، صلیب کے سفر میں باپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ پہلا کلمہ باپ کے ساتھ رشتے میں شروع ہوتا ہے، آخری کلمہ باپ کے ساتھ رشتے پہ ختم ہوتا ہے۔ تو عزیزو، یہ ہمیں کرسچن لائف کے لیے ایک انکریجمنٹ دیتا ہے کہ جب ہم اپنی مصیبت میں، اپنی پریشانی میں، یا اپنی زندگی کی خوشی میں، شادمانی میں، دکھ میں، سکھ میں، کسی بھی طرح کے حالات کا سامنا کر رہے ہیں، باپ کے ساتھ رشتہ موجود رہنا چاہیے۔ یہ آپ کو انرجی دے گا، یہ آپ کو سنبھالے گا، اور خداوند یسوع مسیح کی یہ قدرت، یہ کلمہ جو ہے، یہ آپ کے لیے ہمیشہ ڈھارس بنا رہے گا۔ اس کلمے میں ہم آخر میں ایک چیز دیکھ سکتے ہیں، کرائسٹ ہمیں مکمل طور پر نجات کے سارے منصوبے میں باپ کے ساتھ یونائٹڈ نظر آتا ہے، ہارمونائز نظر آتا ہے، مکمل طور پہ خدا کی مرضی کے تابع نظر آتا ہے۔ اور اس میں ہمیں خدا باپ کا، خدا ثالوث کا صلیب کے تمام منصوبے میں، کفارے کے تمام تر انتظام میں خدا کا ایک مکمل کردار، اختیار اور قدرت دکھائی دیتی ہے۔ وہ باپ کو اپنی روح سونپتا ہے۔ آپ کے لیے، میرے لیے یہ کلمہ جو ہے ایک بڑی ڈھارس فراہم کرتا ہے کہ میرا منجی جو ہے وہ حالات کے حادثات کا شکار نہیں ہوا، بلکہ اس نے، جیسا کہ اس نے کہا، کوئی مجھ سے میری جان چھین نہیں سکتا، مجھے جان دینے کا اختیار ہے۔ اور جب یہ کلمہ جو ہے، یہ جب خداوند نے فرما دیا، ادا کر دیا، تو عزیزو، جب ہم اس کلمے کو اختتام تک پہنچانے کو ہیں، 7ویں کلمے کو، ہمیں مسیحی زندگی کے لیے یہ بڑی ایک ڈھارس دینے والی بات جو ہے اس میں نظر آتی ہے، ٹوٹل سرنڈر، مکمل طور پہ اپنے آپ کو خدا کے تابع کرنا، اپنے آپ خدا کو دینا، اپنی تمام تر خوشی میں، سکھ میں، دکھ میں خدا کے ساتھ ایک رشتہ جو ہے، اس کی کنٹینیوٹی جو ہے، اس کا قائم رہنا خدا کے ساتھ، یہ ہمارے لیے اس میں بڑی خوبصورت بات ہے۔ عزیزو، اس کلمے کی ادائیگی، اس کو فرمانے کے بعد جب مسیح نے لکھا گیا ہے اور اس نے اپنا سر جھکا کر جان دے دی، اس کے بارے میں جو اصل اس کے تراجم اور اس کے بارے میں جو مفسرانہ اور جو تشریح
ہی جو کلام مقدس کی تفسیری بات ہے وہ یہ ہے، اور اس نے دم نہیں لیا، اس نے سانس نہیں لیا، اس نے جب یہ کہا باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، اس کے بعد اس نے اپنی زندگی جو ہے وہ خداوند کے ہاتھ میں دے دی۔ تو بالکل وہی بات جب اس نے کہا کہ میں کوئی شخص مجھ سے میری جان نہیں لے سکتا، میں اپنی جان خود دیتا ہوں، اس نے سانس لیا، اور دوبارہ اس کا اصل ترجمے میں جو ایک سینس ہے، جب یہ یونانی زبان میں لکھا گیا تو بہت سے جو علماء ہیں وہ اس میں سے اس کی جب سٹڈی کرتے ہیں، اس کی تفسیر کرتے ہیں، تو وہ اس میں سے یہ رائے جو ہے رکھتے ہیں کہ اس کے اندر یہ معنی پائے جاتے ہیں کہ اس نے سانس لیا اور دوبارہ سانس نہیں لیا، اس نے اپنے آپ کو باپ کے سپرد کر دیا۔ میرے عزیزو، یہ 7 صلیبی کلمات ہم نے مختصر وقت میں اس کے اندر سے چند ایسے باتیں دیکھی جو ہماری مسیح زندگی کے لیے رہنما ثابت ہو سکتی ہیں، جو ہماری بشارتی خدمت کے لیے رہنما ثابت ہو سکتی ہیں، جو خدا کے نجات بخش منصوبے کو اس طور سے سمجھنے میں ہماری مدد کر سکتی ہیں جس طور سے خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا، اور وہ نسل انسانی کے درمیان رہا، خدا مجسم ہوا، بیٹے کی صورت میں ظاہر ہوا، تاکہ ہمارے کفارے کے لیے صلیب پر چڑھ سکے، جان دے سکے اور اپنا خون بہا سکے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ یہ باتیں آپ کے لیے باعث برکت رہیں گی۔ آمین۔